अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जुबैर, शुक्रिया और परवरिश का मुसन्निफ, पेरेंटिंग कोच और कॉर्पोरेट ट्रेनर। नाज़रीन, फर्ज करें कि आप बहुत मेहनत करते हैं, बहुत समझदारी के साथ अपने बच्चे को एक कामयाब इंसान बना देते हैं। सब उसकी तारीफें करते हैं, उसकी जिंदगी में खुशहाली आ जाती है, तरक्की आ जाती है, सब उसको सराहते हैं। लेकिन उसमें एक बुराई पैदा हो जाती है। वो बुराई है एहसान फरामोशी, नाशुक्रापन। अगर आपकी औलाद आपकी नाशुक्री हो जाए तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि उसकी सारी कामयाबियां और बज़ाहिर सारी खुशहाली आपके लिए कितनी अजियत बन जाएगी। अगर आपका बच्चा ये कह दे कि आपने मेरे लिए क्या किया है, मैंने जो कुछ किया है वो अपने बलबूते पे किया है, आप अंदाजा कर सकते हैं कि आप पे क्या बीतेगी। शेक्सपियर ने बिल्कुल ठीक कहा था, नाशुक्रा बच्चा जहरीले सांप के डंक की तरह होता है। जितना दुख आपको नाशुक्री औलाद पहुंचाती है, उतना दुख आपको कोई और नहीं पहुंचा सकता। नाशुक्रापन इंसान की शख्सियत का बहुत ही खतरनाक पहलू है। इसीलिए अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान शुक्रगुजार बन जाए। शुक्रगुजारी इंसान की जिंदगी को बहुत खूबसूरत कर देती है, उसकी की नहीं, उसके इर्द गिर्द तमाम लोगों की जिंदगी को खूबसूरत कर देती है। नाज़रीन, अगर आप मुझसे कहें कि मैं शुक्रगुजारी के बारे में आपको कुछ बताऊं कि बच्चों को कैसे शुक्रगुजार बनाया जाए, मैं आपको दसियों मिसालें दे सकता हूं, बीसियों एक्टिविटीज बता सकता हूं। मेरी पूरी किताब है इस मौजू पर, शुक्रिया, जो ये बताती है, जिसके अंदर 30 कहानियां हैं शुक्रगुजारी के मौजू पर, फिर 30 चैप्टर्स हैं, फिर 30 एक्टिविटीज हैं कि किस तरह शुक्र अदा करना है। लेकिन मैं आज आपको इतनी इफेक्टिव चीज बताने जा रहा हूं जो 30 चीजों से बढ़कर है। जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूं उससे पहले मैं आपको बड़ी दिलचस्प कहानी सुनाऊंगा। ये कहानी आपकी जिंदगी बदल देने के लिए काफी है। अमेरिका में एक बहुत मशहूर पब्लिक स्पीकर है बारबरा ग्लास। वो इसी तरह ट्रेनिंग सेशंस करती हैं कि लोग आके बैठते हैं, वो उनसे अच्छी अच्छी बातें करती हैं, उनको ट्रेन करती हैं। एक मर्तबा एक सेशन के अंदर वो अपने पार्टिसिपेंट से कहती हैं कि अपने आंखें बंद करें और उस शख्स के बारे में सोचें जिसने उनकी जिंदगी बदलने में बहुत अहम किरदार अदा किया हो। आज अगर वो कुछ बन गए हैं, किसी काबिल हैं, तो इसमें उस शख्स का भी हिस्सा है। उसके बारे में सोचिए। लोग सोचते रहे, सेशन खत्म हो गया। सेशन खत्म होने के बाद एक लड़का उसके पास आता है, बारबरा ग्लास के पास, जिसका नाम होता है टेड। टेड कहता है कि आज मुझे अपनी 7th क्लास की लिटरेचर की टीचर याद आ गई। बहुत अच्छी टीचर थी, मैं उन्हें ढूंढूंगा और शुक्रिया का खत लिखूंगा। 1.5 महीना गुजर गया। 1.5 महीने के बाद टेड ने दोबारा राब्ता किया बारबरा ग्लास से और कहा, मुझे अपनी टीचर मिल गई हैं और मैंने उन्हें खत भी लिख दिया है और मुझे यकीन है कि वो जरूर जवाब देंगी। टेड बहुत एक्साइटेड था। कुछ दिनों बाद टेड की फिर कॉल आई। आज वो उससे ज्यादा एक्साइटेड था। उसने कहा, मेरी टीचर को मेरा खत मिल गया था और उन्होंने मुझे जवाब लिख के भेजा है, मैं आपसे वो जवाब शेयर करना चाहता हूं। बारबरा ग्लास ने कहा, हाँ जरूर बताओ। तो उन्होंने क्या लिख के भेजा? टीचर ने क्या लिखकर भेजा वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। चंद लाइन है, बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। वो कहती हैं, डियर टेड, तुम अंदाजा नहीं कर सकते कि तुम्हारा खत मेरे लिए क्या अहमियत रखता है। मेरी उम्र 83 बरस हो चुकी है, 83। मैं एक कमरे में तनहा रह रही हूं। मेरे सब दोस्त मर चुके हैं। मेरी फैमिली भी अब मेरे साथ नहीं है। मैंने 50 साल पढ़ाने में सर्व किए, लेकिन पहली मर्तबा किसी ने मुझे खत लिखा है। तुम्हारा खत देखकर मुझे बहुत हैरत हुई। मैंने अपनी जिंदगी में इतने अहम काम भी किए हैं, मुझे यकीन नहीं आता। मैंने तुम्हारा खत एक बार नहीं पढ़ा, बार बार पढ़ा है और उस वक्त तक पढ़ती रहूंगी जब तक मैं मर नहीं जाती। नाज़रीन, आप अंदाजा कर सकते हैं कि एक खत ने उस शख्स की जिंदगी में क्या किरदार अदा कर दिया। वो औरत जो ये सोच रही थी कि मैंने जिंदगी बर्बाद कर दी, मैंने जिंदगी में कोई बड़ा काम नहीं किया, आज उसको ये एहसास हो रहा है कि नहीं, मैंने जिंदगी में बहुत अच्छा काम किया है। नाज़रीन, मैं अक्सर जनाजों में जाता हूँ और मैं लोगों से मिलता हूँ तो मुझे एक बात पे इतनी हैरत होती है। वो लोग अपने वालिद के या वालिदा के बारे में ऐसी ऐसी तारीफें कर रहे होते हैं कि हमारे वालिद ने ये कर दिया, हमारे वालिद ने वो कर दिया, वो हमारे साथ ऐसा करते थे, वैसा करते थे, इतने अच्छे इंसान थे, ये हमारी वालदा इतनी अच्छी इंसान थी। नाज़रीन, जो तारीफें वो आज कर रहे हैं, अगर अपने वालदेन की जिंदगी में रोजाना जाके कर देते ना, उनका खून बढ़ जाता। वो सोचते कि हमने अपनी जिंदगी अच्छी जगह पे सर्व की है, यकीन करें उनका एतमाद बढ़ जाता। मुझसे वालदेन राब्ता करके कहते हैं, बड़ा गिल्ट का शिकार होते हैं, एहसास निदामत होती है कि हम अपने बच्चों की जरूरत पूरी नहीं कर सके, हमारे बच्चे हमसे खुश नहीं है। और वहां जब बच्चों से बात की जाती है, बच्चे भी एहसास निदामत लेके घूम रहे होते हैं
کہ ہمارے والدین نے اتنا کچھ کیا لیکن ہم ان کی بات مان نہیں سکے، ان کی خدمت نہیں کر سکے، اور ہمیں اظہار کرنا بھی نہیں آتا، اظہار کرنا نہیں آتا، شکریہ ادا کرنا نہیں آتا۔ ناظرین، شکریہ ادا کرنا نہیں سیکھیں گے نا تو نقصان اٹھائیں گے، بہت بڑا نقصان اٹھائیں گے۔ آپ کے شکر گزاری کے الفاظ کسی کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ میرا ایک دوست ہے، وہ کہتا ہے کہ میں اپنے والد صاحب کے ساتھ اکثر قبرستان جایا کرتا تھا اپنی دادا کی قبر پر۔ جب بھی جاتا تھا میرے والد اتنا پھوٹ پھوٹ کے رویا کرتے تھے کہ میں کیا بتاؤں۔ جب میرے والد کا انتقال ہو گیا تو پھر میں بھی جایا کرتا تھا۔ پھر میرا بیٹا ہوا، جب میرا بیٹا بڑا ہوا تو پھر میں اس کو بھی لے کے گیا۔ میں جایا کرتا تھا، دعا مانگا کرتا تھا، مجھے والد بہت یاد آیا کرتے تھے، لیکن جب میں اپنے بیٹے کے ساتھ گیا تو مجھے نہ جانے کیوں مجھے یاد آیا کہ میں بھی ایسے لیٹا ہوا ہوں گا، میرا بیٹا میری قبر پہ آئے گا۔ یہ سوچ کے مجھے اتنا رونا آیا، اتنا رونا آیا، میں بتا نہیں سکتا۔ آپ یقین نہیں کریں گے، وہ کہتا ہے کہ جب میں گھر گیا تو میرے بیٹے کا مجھ سے تعلق اتنا ہی اسٹرانگ ہو گیا، میرا ایکسٹرا خیال کرنے لگا کہ میرا والد اتنا سینسٹیو انسان ہے، اپنے باپ سے اتنی محبت کرتا ہے، اور باپ سے محبت کرنی چاہیے۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں امریکہ میں نوکری چھوڑنے کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ 46% لوگ نوکری اس لیے چھوڑتے ہیں کہ انہیں یہ لگتا ہے کہ ان کے کام کو سراہا نہیں جا رہا۔ اور بھی وجوہات ہوتی ہیں لیکن 46% لوگ، آپ سوچیے۔ نظر آپ اندازہ کر سکتے ہیں جنہیں سیلریز مل رہی ہیں، تمام فیسلٹیز مل رہی ہیں، سب کچھ مل رہا ہے، اس کے باوجود وہ نوکری اس لیے چھوڑ رہے ہیں کہ ان کے کام کو اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا۔ تو جن گھروں میں ہم رہ رہے ہیں، ہمارے والدین ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، ہم ان کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں؟ ہماری خواتین، ہماری شریک حیات، وہ کیا کچھ نہیں کرتی؟ آپ پاکستان کی اور پڑوس ملک کی خواتین کو دیکھتے ہیں، کبھی آپ نے غور کیا کہ بیٹوں اور بیٹیوں کی پیدائش کے بعد ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، بلکہ زیادہ تر کی تو شادی کے بعد ختم ہو جاتی ہے۔ وہ شوہر اور بچے کے علاوہ کچھ سوچتی نہیں ہے، وہ بھول جاتی ہیں کہ ہم نے 20 سال 25 سال کتنے بڑے بڑے خواب دیکھے تھے، سب خواب بھول جاتی ہیں اولاد کے لیے۔ اسی طرح شوہر اولاد کے لیے سب کچھ بھلا دیتے ہیں۔ کیا بیوی اور بچے شوہر کی محنت اور قربانیوں کی قیمت چکا سکتے ہیں؟ صرف اور صرف اس محبت کے بدلے اس سے بڑھ کر محبت دے سکتے ہیں، شکریہ ادا کر سکتے ہیں۔ نہ تو شکریہ ادا نہیں کریں گے، اپنی زندگی بھی جہنم بنائیں گے، ان کی زندگی بھی جہنم بنائیں گے۔ جو شکر ادا نہیں کرتے، یقین کریں، ہم تو دیکھتے ہیں نا، وہ خود اتنا جل رہے ہوتے ہیں اندر، اپنی آگ کے اندر، آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ جو دوسروں کو تکلیف پہنچاتا ہے وہ خود بھی اپنی تکلیف میں جل رہا ہوتا ہے۔ آخر میں آپ سے کہوں گا کہ آپ کو 2 کام کرنے چاہیے۔ پہلا کام تو یہ کریں، اپنے گھر کے سب بچوں کو، جو آپ کے جتنے بچے ہیں، 2 بچے ہیں، 1 بچہ ہے، 3 بچے ہیں، ان کو جمع کیجئے اور ان کو بتائیے ان لوگوں کے قصے کہ کن لوگوں نے ان کی زندگی میں اہم کردار ادا کیا جس کی وجہ سے آج وہ کچھ بن سکے ہیں۔ دوسرا کام آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ ایک خط لکھیے اپنے والد کے نام یا والدہ کے نام، یا اپنے ساس سسر کے نام، یا مشکل وقتوں میں بہت سارے لوگ ہمارا ساتھ دیتے ہیں جن کو ہم بھول جاتے ہیں، ان کے نام۔ والدین اگر حیات ہیں ان کے بارے میں لکھے تو زیادہ اچھی بات ہے، انہیں خط لکھیے اور ان کو یہ احساس دلائیے کہ آپ ہمارے لیے کتنے امپورٹنٹ ہیں۔ جائیے ان کے گلے لگ جائیے اور ان کو یہ احساس دلائیے کہ آج ان کی وجہ سے ان کی زندگی میں کتنی خوبصورتی پیدا ہو چکی ہے۔ ناظرین، شکر ادا کریں۔ 50 ٹیکنیک استعمال کرنے سے بہتر ہے بچوں کو شکر گزار بنانے کی، 50 ٹیکنیک استعمال کرنے سے بہتر ہے ایک ٹیکنیک پہ عمل کریں، خود شکر گزار بن جائیں۔ آپ شکر گزار بنیں گے، بچے بھی شکر گزار بنیں گے۔ آپ شکر گزار نہیں بنیں گے، بچے بھی شکوہ شکایت اور تنقید کرنا اور برائیاں کرنا سیکھیں گے، شکر ادا کرنا نہیں سیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اور جس سے خدا محبت کرتا ہے اس کی دنیا بھی سمجھ جاتی ہے، آخرت بھی سمجھ جاتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔